पंजाब हुकूमत का स्मॉग की रोकथाम के लिए बड़ा फैसला। जुमेरात से इतवार तक तमाम स्कूल बंद रहेंगे। 9-10 नवंबर को दफातर बंद रहेंगे। तमाम पार्क भी 3 दिन बंद रहेंगे। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी का कहना है कि फैसलों का इत्तलाक लाहौर, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, वज़ीराबाद, ननकाना साहब पर होगा। हफ्ते को मार्केटें बंद होंगी। जुमे को मार्केटें बंद करने पर ताजरों से मुशावरत होगी। तमाम इक़दामात हेल्थ एमरजेंसी के तहत किए जा रहे हैं। इनका मकसद स्मॉग में कमी लाना है। बच्चों को जो इशू आ रहे हैं, आँखों के इशू आ रहे हैं, सांस के इशू आ रहे हैं, और ऑल्दो इसकी जो मेन रीज़न है कि इंडिया से जो फसल जलाई जा रही है वहाँ पे, उसका वो हमसे 4 गुना ज़्यादा है। 9 नवंबर की ऑलरेडी एक छुट्टी पूरे पाकिस्तान में अनाउंस हो चुकी हुई है, तो हम उसी फार्मूले के तहत, जिस तरह हमने एक दफ़ा एडवांटेज पहले लिया था आँखों के वक्त में जब आशूब चश्म वाली बीमारी फैली थी, हम 10 नवंबर को भी पूरे पंजाब में दफातर की और स्कूलों की छुट्टी हम आज नोटिफाई कर देंगे। सैटरडे संडे ऑलरेडी छुट्टी होती है। जहाँ पे स्कूल में सैटरडे को छुट्टी नहीं होती वहाँ पे हम सैटरडे को भी छुट्टी कर रहे हैं। दफातर ज़्यादातर सैटरडे को बंद हैं, और वो ये सब रिकमेंडेशन हमने माहौलियाती एमरजेंसी नाफिज कर रहे हैं, और जिसके तहत ये सारे फैसले कर रहे हैं। मार्केट्स सैटरडे को बंद होंगी, संडे को वैसे बंद होती हैं, मार्केट सैटरडे को बंद होंगी। रेस्टोरेंट्स, सिनेमा घर और ये जितने हैं ये सब के सब फ्राइडे, सैटरडे, संडे तीनों दिन बंद होंगे। उसके बाद ट्रैफिक और 144 लगा रहे हैं ताकि मिनिमम वहाँ पे हम लोगों को सॉर्ट ऑफ, और ये सिर्फ लाहौर डिवीज़न के लिए है, प्लस गुजरांवाला है, और कौन सा शहर है, और ये तो सारा हो गया, और वज़ीराबाद के लिए और ननकाना के लिए। लाहौर डिवीज़न है और ये 3 शहर हैं जहाँ पे ये छुट्टियाँ भी सिर्फ इन स्पेसिफिक इलाकों के लिए जहाँ स्मॉग सबसे ज़्यादा बढ़ी हुई है। प्रॉब्लम्स आई हुई हैं, हॉस्पिटल में पेशेंट्स का इजाफा हुआ है, बुज़ुर्गों को इस टाइम सांस की तकलीफ़ हुई है, सारा कुछ है। हमारा सर इस चीज़ का मकसद ये है कि हम इसको नीचे ले आएँ। ख़त्म करना तो इम्पॉसिबल है, लेकिन एटलीस्ट कोई कमी हो जाए। इलेक्शन का ऐलान होते ही सियासी सफबंदियों में तेज़ी आ गई। बड़ा इंतखाबी इत्तेहाद सामने आ गया। नवाज शरीफ का पहला मास्टर स्ट्रोक, एमक्यूएम को साथ मिला लिया। नून लीग और एमक्यूएम ने मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। एमक्यूएम के वफद ने लाहौर में नून लीग के कायद नवाज शरीफ से मुलाकात की। ख्वाजा साद रफ़ीक कहते हैं कौमी इत्तफाक़ राय के लिए मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि नवाज शरीफ खित्ते के सबसे सीनियर सियासतदान हैं। इत्तेहाद वजारतों के लिए नहीं, मसाइल के हल के लिए होगा। इंतखाबात की तारीख सामने आते ही सियासी सफबंदियां तेज। बड़ा इंतखाबी इत्तेहाद सामने आ गया। मुस्लिम लीग नून और एमक्यूएम पाकिस्तान ने आइंदा आम इंतखाबात मिलकर लड़ने का ऐलान कर दिया। नून लीग के कायद नवाज शरीफ से एमक्यूएम पाकिस्तान के वफद ने लाहौर में मुलाकात की। मुलाकात में मजमूई सियासी सूरत हाल और सिंध में बड़ा इंतखाबी अलायंस बनाने पर बातचीत की गई। कराची, हैदराबाद में इंतखाबी इत्तेहाद और सीट एडजस्टमेंट पर भी गौर किया गया। नून लीग के वफद की क़यादत नवाज शरीफ और एमक्यूएम के वफद की क़यादत फारूक सत्तार ने की। शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह, साद रफीक मुलाकात में मौजूद थे। एमक्यूएम के वफद में मुस्तफ़ा कमाल भी शामिल थे। मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में साद रफीक ने कहा कि 1.5 साल कबल एमक्यूएम से सियासी इत्तेहाद हुआ, तब ही आज वाला इत्तेहाद तय पा गया था। दीगर सियासी कुव्वतों से भी बातचीत के दरवाजे खुले रखे जाएंगे। दोनों जमातें इंतखाबात में मिलकर हिस्सा लें। सो आज मुस्लिम लीग नून और एमक्यूएम के माबैन ये तय पाया है कि इंशाअल्लाह ताला हम 8 फरवरी के इंतखाबात में मिलकर हिस्सा लेंगे। एमक्यूएम रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि किसी मजबूत लीडरशिप ने मुल्क को मुश्किल से निकालना है। नवाज शरीफ खित्ते के सीनियर तरीन सियासतदान हैं। इंतखाबी इत्तेहाद वजारतों के लिए नहीं, मसाइल के हल के लिए है। अब इंतखाबात या अलायंस इस बात पे नहीं होगा कि भाई किसके पास क्या वजारत जानी है, किसको इसका मौका ही नहीं आना। पाकिस्तान के मसाइल इतने डीप रूटेड हो गए
کہ اگر ہم نے لوگوں کو ان مسائل سے باہر نکالنے اور ہمیشہ کے لیے نکالنے کا کوئی لاحمل مشترکہ تیار نہیں کیا، اس پہ عمل نہیں کیا، تو ہم سب لوگوں کی شاید یہ آخری باری ہو، عجیب ہی صورتحال ہوگی۔ مصطفیٰ کمال نے مزید کہا کہ کراچی دودھ دینے والی گائے ہے تو اسے چارہ تو کھلائیں۔ 2013 میں کراچی کی 20 میں سے 17 نشستیں ایم کیو ایم نے جیتی تھیں۔ ہم 2013 والی اپنی پوزیشن پر واپس جائیں گے۔ قائد نون لیگ نواز شریف کا کہنا ہے کہ ایم کیو ایم سے اشتراک ملک و قوم کو مسائل سے نکالنے کے لیے ہے۔ ملک اور قوم کو مل کر مسائل سے نکالنے کی جدوجہد کریں گے۔ پاکستان کے ہر علاقے کی ترقی ہماری ترجیح رہی ہے۔ شہباز شریف کو جب ذمہ داری ملی ملک عملاً دیوالیہ ہو چکا تھا، ڈبل سپیڈ سے کام کرنا ہوگا، زراعت، صنعت، آئی ٹی کو فروغ دینا ہے۔ پاکستان میں تو پاکستان کی ترقی چاہیے، چاہے وہ سندھ ہے، چاہے وہ PK ہے، بلوچستان ہے، کراچی ہے، اور پھر پنجاب ہے، گلگت بلتستان ہے، اور آزاد کشمیر ہے۔ ہم تو بالکل ایک ہی نظر سے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سب کو دیکھتے ہیں۔ میں معلوم کرنا چاہتا ہوں، جو پچھلی حکومت ایک لائی گئی تھی، اس نے کیا کیا ہے اس ملک کے لیے۔ ہمارا دور تھا 104 روپے کے ڈالر کو باندھ کے رکھا ہوا تھا، اور 4 سال وہ ہلا نہیں ڈالر وہاں سے۔ کس نے بجلی کے بل بڑھائے اس دور میں، اس حکومت نے؟ شہباز صاحب کے اوپر تو الزام ہی آتا ہے نا، یہ انہوں نے ٹیک اوور کیا ایسے حالات میں جب ملک عملاً ڈیفالٹ کر چکا تھا۔ پاکستان کی معیشت کا بالکل بٹا بیٹھ گیا۔ IMF کے ساتھ پھر مجبوراً جو ہے نا وہ معاہدہ کرنا پڑا ملک کو ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے۔ آؤ ہمارے خلاف الیکشن لڑو، یہی جمہوریت ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کا مخالفین کو ویلکم کا پیغام۔ کہتے ہیں مخالفین کو بسم اللہ کہیں گے، مخالفین اپنی سیاست کریں، ہم اپنی سیاست کریں گے۔ چیئرمین PTI کو اقتدار حاصل کرنے کے لیے نہیں ہٹایا، اب مارشل لا لگانا آسان نہیں۔ مخالف الیکشن میں آ رہے ہیں، ہمارے خلاف کھڑے ہوں گے، ان کو بسم اللہ، آئیں آپ کھڑے ہوں، آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں۔ جمہوریت ہوگی، ایک دوسرے میں کمپٹیشن ہوگا تو ہی جا کے بیسٹ رزلٹ سامنے آئے گا۔ دوستوں کو میسج دوں، دشمنوں کو، مخالفوں کو میسج دوں، بھائی سوال یہ ہے کہ ہم نے عمران خان کو اس لیے نہیں ہٹایا، ہم نے پرانی حکومت کے خلاف اس لیے نہیں کاؤنٹر موومنٹ چلائی کہ ہمیں صرف پاور کی ضرورت تھی۔ سوال یہ ہے کہ ہمیں عوام کے حقوق کی ضرورت ہے اور ہمیں ملک کی ترقی کی ضرورت ہے۔ پریزیڈنشل پاورز گھٹائے ہیں اور پارلیمنٹ کو دیے تو اس کی بھی ایک سوچ ہے۔ کوئی بھی اگر میں چھوڑ دیتا پارلیمنٹ کے پاورز تو کوئی بھی آ کے وہ پاور یوزرپ کر کے دوبارہ ڈکٹیٹر بن سکتا تھا۔ اب ڈکٹیٹر بننے کے لیے اس کو مارشل لا لگانا پڑے گا، اور مارشل لا لگانا آج کی صدی میں اتنا آسان نہیں ہے۔ محسن سپیڈ کے طوفانی دورے، لاہور میں بیدیاں انڈر پاس 70 روز کی ریکارڈ مدت میں تیار کر کے کھول دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے انڈر پاس کا افتتاح کیا۔ ڈیفنس والوں کو ٹریفک جیم سے نجات ملے گی۔ روزانہ 1,20,000 گاڑیاں سپیڈ سے دوڑیں گی۔ وقت کے ساتھ ایندھن کی بھی بچت ہوگی۔ منصوبے پر 2 ارب 10 کروڑ لاگت آئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے CBD پنجاب، بابے ڈسٹرکٹ اور والٹن روڈ اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا دورہ کیا۔ انہوں نے والٹن روڈ پر سیوریج کا پانی جمع دیکھ کر گاڑی رکوا لی۔ MD واسا اور CBD حکام کو پانی کی جلد نکاسی کے لیے ہدایات دیں۔ سید محسن نقوی نے پورے والٹن روڈ کا معائنہ کیا اور کہا کہ والٹن روڈ پر پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اپ گریڈیشن منصوبہ نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ والٹن روڈ سگنل فری کوریڈور بنے گا۔ منصوبے پر 9.5 ارب روپے لاگت آئے گی۔ اس کی تکمیل سے ٹریفک اور سیوریج کا دیرینہ مسئلہ حل ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو COCBD عمران امین نے پروجیکٹ سے متعلق بریفنگ دی۔ برطانیہ نے پاکستان کے سیلاب متاثرین کے لیے 39 ملین پاؤنڈ کی امداد دی۔ برٹش کونسل ہیڈ آف لاہور کلارسٹن کہتے ہیں کہ سیلاب متاثرین کو چھت، صاف پانی اور صحت کی سہولتیں دی۔ اسکولوں اور اسپتالوں کی تعمیر کی گئی۔
On from the devastating floods of last year, and the UK stepped in very quickly to support its partnership with Pakistan. We gave 39 million, which supported the immediate humanitarian relief efforts, such as the need for shelter and clean water and sanitation, but it's also supporting the ongoing rebuilding work, especially within the health and education sectors. 3.5 million children and young people had their education affected by the floods. A disproportionate number of those were girls. And so we're really supporting the work to rebuild. Climate change more broadly is at the heart of our partnership with Pakistan, and from next year we're going to be doubling our investment in climate resilience and climate finance work here in the country. शेखुपुरा में रंगारंग स्पोर्ट्स फेस्टिवल का आगाज़ हो गया। सरकारी स्कूलों के तलबा तालिबात के दरमियान मुख्तलिफ खेलों के मुकाबले होंगे। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर वक़ार अली खान ने गेंद को शॉट लगाकर फेस्टिवल का आगाज़ किया। इफ्तिताही तकरीब शेखुपुरा स्टेडियम में हुई। पहले दिन रस्साकशी, 100 मीटर दौड़ और मटका रेस के मुकाबले हुए। स्पोर्ट्स फेस्टिवल 2 हफ्ते जारी रहेगा।